साला डिजिटल पर सभी नाजरीन का खैर मकदम है। मुअज़्ज़िज़ नाजरीन, मुल्क भर में जारी स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन ने वोटर लिस्ट की जांच के नाम पर शदीद सियासी और समाजी हलचल पैदा कर दी है। इस अमल में हर शहरी के रिकॉर्ड से लेगेसी लिंकेज साबित करने का मुतालबा किया जा रहा है, जिससे खुसूसन गरीब, पसमानदा और अक़लियती तबक़ात परेशान हैं। इस SIR को बैकडोर NRC करार दिया जा रहा है और इल्ज़ाम है कि इसका निशाना ख़ास तौर पर मुसलमान और कमज़ोर तबक़ात बनेंगे। बर्फ़ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन का कहना है कि ये सिर्फ वोटर लिस्ट को साफ़ और दुरुस्त बनाने की मामूल की कार्रवाई है। ज़मीनी सतह पर खौफ, अफवाहों, गलत मालूमात और शदीद दबाव ने सूरत हाल को पेचीदा और गैर शफ़ाफ बना दिया है। नतीजतन SIR अब महज इंतखाबी तस्हीह का अमल नहीं रहा, बल्कि एक बड़ा सियासी क़ानूनी बहरान बन चुका है। इसी सिलसिले में बात करने के लिए आज हमारे मेहमान हैं डॉक्टर मुफ्ती मौलाना मकसूद इमरान रशादी साहब। मकसूद इमरान साहब, प्रोग्राम में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। सबसे पहले मैं ये चाहूँगी कि आप SIR पर एक तफसीली रिपोर्ट बता दें कि क्या SIR क्या है आखिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस मुल्क में हम रहते हैं ये मुल्क एक जमहूरी मुल्क है और इस मुल्क की सबसे बड़ी खुसूसियत ये है कि यहाँ वोट गिने जाते हैं, तोले नहीं जाते। तो इसलिए वोट का बहुत बहुत बड़ा योगदान है और वोट ही के ज़रिए से अपने नुमाइंदे मुंतखब किए जाते हैं। बिल्कुल। तो हमारे मुल्क में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का एक शोबा है। इसके ज़रिए से नामों का इंदराज करना या नामों का डिलीट करना या ये है कि उसमें करेक्शंस करना, ये वक्फे से चलते रहता है। शायद आपको याद होगा कि 2003 में एक वोटर लिस्ट तैयार हुई थी, तो उसके बाद से ही वोटर लिस्ट मंजूर शुदा थी और उसमें तरमीमात या ये है कि हज़फ करना या ये है कि उसमें दाखिल करना, ये सारे सिलसिले चले आ रहे थे। तो अब चंद दिन पहले NRC के सिलसिले में और CAA के सिलसिले में एक बहुत बड़ा मसला हमारे मुल्क के सामने आया था और उसका मकसद ही यही था कि यहाँ मुसलमानों को तकलीफ़ दी जाए या यह है कि अक़लियतों को तकलीफ़ दी जाए। इस वजह से बाज़ अहबाब ने मिलकर जमकर उसके विरोध में काम किया था। बाद में हुकूमत ने उसको स्टॉप कर दिया। अब यहाँ इस वक्त SIR या स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन, यानी मतलब इसमें उर्दू में अगर इसको हम समझना चाहें तो खुसूसी गहरी नज़र-ए-सानी, मतलब ये है कि आपका नाम अगर दाखिल हुआ है तो वो नाम में तब्दीली है या ये है कि आप नाम तो है लेकिन इंतकाल कर गए हैं, या ये है कि एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो गए हैं, या ये है कि एक नहीं बल्कि 3-4 जगहों में आपका नाम है। तो इन सारी चीज़ों को दुरुस्त करने के लिए ये SIR लाया गया है। लेकिन बिहार में जो SIR लाया गया था वो उसकी वजह से 65 लाख लोगों के नाम हज़फ कर दिए गए और जो ज़िंदे थे उनको मार दिए गए और जो मुर्दे हैं उनको ज़िंदा कर दिए गए और एक आदमी का कई बार नाम वोटर लिस्ट में दाखिल कर दिया गया, जिसकी वजह से यूँ लग रहा था कि एक ख़ास तबक़े को इस वोटर का जो हक़ है उससे महरूम करना समझ में आ रहा था। इसी वजह से हमारे बहुत सारे सीनियर वकील अहबाब सुप्रीम कोर्ट पहुँचे थे। तो अब यहाँ ये SIR क्यों ज़रूरी है? क्या हमारे इन रियासतों में भी ये SIR आने वाला है? पहले 12 रियासतों के अंदर हुकूमत ने ये ऐलान किया कि SIR करवाया जाएगा, फिर उसके बाद और रियासतों में ये SIR करवाया जाएगा। तो ये वोटर लिस्ट पर नज़र-ए-सानी का जो काम है, तो ये काम यहाँ इस वक्त शुरू होने वाला है हमारी रियासत में भी आने वाली तारीख़ों में। इसी सिलसिले में हमारी इस रियासत के कर्नाटका मुस्लिम मुत्तहदा महाज़ के तमाम उलमा और इसी तरह उसके तमाम अरकान सब मिल बैठ कर हमारे इस इलाक़े के मशहूर सियासी कायद जनाब मंसूर अली ख़ान साहब के साथ बैठे थे, चूँकि वो सेंट्रल से इस वक्त MP के लिए खड़े हुए थे
اور آپ شاید جانتی ہوں گے کہ مہادیو پورم کے اندر بہت سارے جو نام نہیں ہیں ان کو ڈبل اور ایک ہی گھر میں کتنے نام اور سارے پریشانیاں ہمارے سامنے آئی تھی، اور اس سلسلے میں وہ بہت اچھا ہوم ورک کیے ہیں. تو ہم پہلے سمجھنا چاہ رہے تھے کہ یہ ہے کیا، اس کے سلسلے میں آپ نے کیا کام کیا ہے اور ہم کو کیا کام کرنا ہے. یہ ساری گفتگو ہم نے ان سے بھی اس وقت کیا تھا. اچھا، تو جیسا کہ آپ نے بتایا کہ منصور علی خان نے جو ہے اس پر کام شروع کیا تھا، اور ایک بڑی ووٹ چوری جو ہے کھلے عام ہو گئی تھی، اور اس پر راجیو گاندھی نے بھی ایک بڑی کانفرنس کی تھی. ہاں، تو انہوں نے بھی اس پر بہت کھل کے بات کی. اور اب میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو SIR ہے، کیا یہ صرف اپوزیشن رولنگ سٹیٹس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، یا کیسے اس پر کام ہو رہا ہے؟ نہیں، جو الیکشن کمیشن آف انڈیا کے طرف سے اعلان ہوا ہے وہ پورے ملک کی تمام ریاستوں میں یہ وقفے سے ہونے کا انہوں نے اعلان کیا ہے. تو اس وجہ سے یہ اپوزیشن پارٹیاں جہاں ہیں تو وہیں ہونا ہے، یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. تو اس وجہ سے اس میں ہم کو حصہ لینا چاہیے، اس سے دور نہیں بھاگنا چاہیے، بلکہ اس کی پوری تفصیلات کو ہم کو سمجھنا چاہیے تاکہ آسانی سے ہم اس میں حصہ بھی لیں اور ان کو بتائیں کہ ہم ہندوستانی ہیں اور کہیں باہر سے آئے ہوئے نہیں ہیں، اور یہ ووٹ ہمارا حق ہے، ہم اس کو استعمال کرنا اچھی طریقے سے جانتے ہیں. تو اب یہ جو SIR ہے، اس کا خدشہ ہے کہ زیادہ تر مسلمانوں پر اثر انداز ہوگا. کیا یہ سچ ہے؟ اگر صرف مسلمانوں پر ہو رہا ہے تو کس حد تک ہو سکتا ہے؟ ہر چیز کے اندر کچھ کمیاں بھی ہوتی ہیں اور کچھ اچھائیاں بھی ہوتی ہیں. تو اس وجہ سے ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی رائے یہ ہے کہ اگر ہم اس سے دور بھاگنا بھی چاہیں اور حکومتیں اس کو انکار کرنا بھی چاہیں تو ایسی صورت میں وہ ہو کر ہی رہے گا. تو اس وجہ سے بہتر یہ ہے کہ اس کی ہم تیاری کر لیں. تیاری کرنے کا کیا مطلب ہے، یہ سوال سب سے بڑا ہمارے سامنے آتا ہے. تو اس کے لیے الیکشن کمیشن آف انڈیا نے بہار میں 11 ڈاکومنٹس کو جاری کیا تھا اور ایک ڈاکومنٹ کو اس سے الگ کر دیا تھا. وہ ایک ڈاکومنٹ جو اس وقت سب کے پاس موجود ہے وہ ہے آدھار کارڈ. انہوں نے 11 الگ ڈاکومنٹس کو جاری کیا کہ یہ ان میں سے کوئی ایک بھی ہو تو اس کے ذریعے سے آپ SIR کا حصہ بن سکتے ہیں، لیکن آدھار کارڈ کو الگ کر دیا. سپریم کورٹ کے سینئر وکلا وہاں سپریم کورٹ میں گئے اور کہا کہ آدھار کارڈ ایک بہت بڑا ایک ثبوت سمجھا جاتا تھا، لیکن اچانک یہ پتہ چل رہا ہے کہ اب یہاں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو پھر وہاں سے یہ بات جاری ہوئی کہ نہیں آدھار کارڈ کو بھی شامل کیا جائے. تو اب 11 کی جگہ 12 ڈاکومنٹس شمار کیے جا رہے ہیں کہ ان میں سے کوئی ایک ڈاکومنٹس بھی ہو تو آپ SIR کا حصہ بن سکتے ہیں. میں چاہوں گی کہ آپ یہ 12 ڈاکومنٹس کی بھی تفصیل بتا دیں کہ یہ کون سے ہیں تاکہ ہمارے ناظرین اس کی تیاری کر سکیں. تو یہ پورے درج ہیں، میں انشاءاللہ آپ کے پاس ان ڈاکومنٹس کو دے دوں، اسے ناظرین کو اسکرین پہ جاری کریں تاکہ ایک ڈاکومنٹس کو وہ ویریفائی کر لیں اور اپنے پاس سے اس کی تیاری کر لیں، اور ناموں میں اگر غلطی ہو تو اس کو درست کر لیں. تو ایک بات یہ بھی میں سمجھانا چاہوں گا کہ 1980 پر سال 1987 سے پہلے جتنے لوگ پیدا ہوئے اب ان کا نام ووٹر لسٹ میں ہے تو ان کو کوئی ڈاکومنٹس دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. اب ان کا نام جو ہے وہ چیک کر لیں، اتنا ہی کافی ہو جائے گا. ووٹر لسٹ میں چیک کرنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ اس کے لیے ایک ویب سائٹ ہے، اسے بھی آپ اسکرین پر ڈالیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ ویب سائٹ کا میں تفصیلات آپ کو فراہم کروں گا. تو اسے ناظرین کے لیے اسکرین پر جاری کریں. اس ویب سائٹ کے ذریعے آپ اپنا نام چیک کر سکتے ہیں، ایپک نمبر کے ذریعے چیک کر سکتے ہیں، علاقہ وائز چیک کر سکتے ہیں، مختلف ذرائعوں کے طریقے سے آپ اپنا نام اس میں چیک کر سکتے ہیں، معلوم کر سکتے ہیں کہ ہے یا نہیں ہے یا ڈیلیٹ ہو گیا ہے. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ یہاں بھی نام ہو، وہاں بھی نام ہو، وہاں بھی نام ہو، اس کی درستگی ضروری ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو ایسی صورت میں آپ جو BLO ہوتا ہے تو BLO کے ذریعے سے آپ ان تمام چیزوں کو درست کر سکتے ہیں. BLO کی جو ذمہ داری ہے، الیکشن کمیشن آف انڈیا نے اپنے ایک نمائندے کو منتخب کیا ہے، اس نمائندے کو BLO کہا جاتا ہے. تو یہ BLO جو ہے گھر گھر پہنچے اور تفصیلات لے اور ان تفصیلات کو داخل کرے. اب
लोग सोचते हैं कि भाई जब आना है आए, हमको इससे क्या लेना देना है। तो अब यहाँ गलती करके जब BLO आएगा तो घर पर नहीं रहेंगे, अब जब घर पर नहीं रहेंगे तो फिर नाम भी दाखिल नहीं होगा। अब उसकी जो रिपोर्ट होगी वो हतमी रिपोर्ट होगी। अब उसके लिए 1 महीना टाइम दिया जाएगा कि अगर आप अपनी शिकायत दर्ज करवाना हो तो दर्ज करवाएं। अब वो शिकायत करने का भी वक्त चले जाएगा, फिर फाइनल लिस्ट तैयार हो जाएगी, फिर जाके हम लोग जागें। तो उससे बेहतर ये है कि अभी से हम जाग जाएं कि जब BLO आने वाला है कि कब आने वाला है, किस वक्त आने वाला है। तो इन सारी तफसीलात को मोहल्ले के कुछ नौजवान इसके लिए खड़े हों और खड़े होकर हमारे तमाम अहबाब की अगर रहनुमाई कर लेते हैं तो इससे काम बड़ा आसान हो जाता है। इससे पहले बहुत सारे काम हमारे सामने आए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है रियासत कर्नाटक में जब हमने अपील की और हमारे यहाँ के तमाम उलमा मिल बैठ कर आपसी इत्तिहाद के साथ हज़रत अमीर शरीयत के ज़रिए ऐलान करवाया तो माशाअल्लाह तमाम के अंदर एक फ़िक्र हुई और सबों ने उसकी तरफ तवज्जो दी और सब ने मिलकर काम किया तो काम बड़ा आसान हो गया। तो इसी तरह SIR का ये काम ऐसा ना समझें कि ये हमारा काम नहीं है, फिर बात देख लेंगे, हमारे पास इसके लिए वक्त नहीं है। अगर ये करके बैठ जाएंगे तो जब वक्त गुजर जाएगा फिर जाकर कहीं परेशानी ना आए। तो इस वजह से वक्त के रहते हुए पहले ही अपने डॉक्यूमेंट्स को तैयार करें कि अगर डॉक्यूमेंट्स में नाम में खामियां हैं या उसमें गलतियां हैं तो उसको दुरुस्त करना ज़रूरी है। या ये है कि आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तो ऐसी सूरत में उन डॉक्यूमेंट्स के बनाने का भी काम कर लें। बहुत सारे अहबाब ये सोचते हैं कि नहीं हमारे पास बर्थ सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, बर्थ सर्टिफिकेट होगी तो वो किन के लिए ज़रूरी है? ये बाद में आने वालों के लिए है जो बर्थ सर्टिफिकेट बाद में। अब 1980 के लिए जब आपका नाम दर्ज है तो फिर कोई डॉक्यूमेंट्स दिखाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ कभी कभार हो सकता है ऑफिसर्स के तरफ से ज़्यादती हो, तो ये सारे मालूमात आप रखें और बताएं कि देखिए आपकी वेबसाइट के अंदर ही ये सारी चीज़ें लिखी गई हैं। तो 1980 से पहले कोई डॉक्यूमेंट दिखाने की ज़रूरत नहीं है, हमारा नाम है अब था डिलीट हो गया है। तो अगर डिलीट हो गया है तो ऐसी सूरत में हमको क्या करना है? तो आधार कार्ड जो होगा वो भी आपका एक शनाख्ती कार्ड होगा, वो दाखिल कर सकते हैं, उसके ज़रिए से आप सारी कार्रवाई आगे बढ़ा सकते हैं। तो इसमें हिस्सा लेना बड़ा आसान होगा। जी, जैसा कि आपने कहा कि ये एक मुमकिना तौर पर बैकडोर NRC है और आपने ये भी कहा कि मंसूर अली ख़ान साहब से मुलाकात की, तो उनका इस मामले में क्या ख्याल है कि इस पर क्या कर सकते हैं? देखिए ये जो भी काम हो रहा हो वो हो रहा है, लेकिन इसके पीछे क्या उनकी नीयतें हैं, क्या इरादे हैं, ये सभी जानते हैं, उसमें मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उस वजह से हम खामोश बैठ जाएं और फिर आबैल मुझे मार की तरह हम मार खाते हुए चले जाएं, ये होशमंदी, अक्लमंदी और जुर्रतमंदी की अलामत नहीं है। तो कौम उस वक्त कामयाब हो सकती है जब जागे रहे और ऐसी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से देखें और उसे लें और उसके मुताबिक अगर काम कर लें तो जो भी वो करना चाहें कर लें। वो मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, कि तुम जिस तरह की भी हरकतें करना चाहें कर लें, जिस तरह की प्लानिंग करना चाहें कर लें, लेकिन बेहतरीन प्लानिंग करने वाला अल्लाह है। इंशाअल्लाह अल्लाह वो बेहतरीन प्लानिंग करेंगे, लेकिन हमारे तरफ से कोई चूक नहीं होना चाहिए और हमारे तरफ से किसी तरह की कमज़ोरी नज़र नहीं आना चाहिए। जब इस तरह के मौक़े आते हैं तो हम पूरी बेदारी का सबूत देकर उसमें बराबर हिस्सा लेके जिन जिन के भी नाम करेक्शंस हों या दाखिल करना है या डिलीट करना है तो वो पूरे एहतिमाम के साथ अगर कर लें तो काम आसान हो जाएगा इंशाअल्लाह। रियासती हुकूमत की सतह पर इसका क्या सिनेरियो है साहब? चूँकि तमिलनाडु की तरफ से भी और केरल की तरफ से भी ये बातें सामने आई हैं कि उन्होंने इसको रिजेक्ट किया है, लेकिन फिर बाद में भी पता चला रिजेक्ट करने के बावजूद फिर वो होकर ही रहेगा। तो ऐसी सूरत में कर्नाटक वाले भी अगर उसको रिजेक्ट करना चाहें रिजेक्ट तो करेंगे सरकारी तौर पे, लेकिन वो होकर ही रहेगा। तो ऐसी सूरत में हमको तैयारी करना है और इसमें हिस्सा लेना है। वो काम जो करना है वो हुकूमत करना है, नहीं करना है वो हुकूमत की ज़िम्मे है, लेकिन हमारे ज़िम्मे क्या है कि हम अपने आप को तैयार करें, किस तरह से सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लें। अब जो वो वक्त आएगा तो हर मोहल्ले के नौजवान खड़े होकर BLO ऑफिसर के साथ रिलेशनशिप अच्छा मजबूत बना के हम उस कार्रवाई को नतीजे तक पहुंचा दें। बेदारी और मालूमाती मुहिम के लिए क्या काम हो रहा है इस सिलसिले में? तो इंशाअल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में तमाम मसाजिद के हज़रात अइम्मा इकराम और मसाजिद की कमेटियाँ इनको जोड़कर इसके तमाम मालूमात उनको फ़राहम करेंगे और इसके ज़रिए से हमारी रियासत
میں ایک بیداری مہم چلائی جائے گی, اویئرنیس پیدا کریں گے, تو امید ہے کہ ہر گھر تک ہماری یہ مہم پہنچے گی. اور اسی طرح ہمارے بہت سارے یوٹیوبرز حضرات ہیں اور وہ بھی بڑے اچھے خدمات انجام دیتے ہیں, تو ان کے ذریعے سے بھی ہم لوگوں تک پہنچنے کی پوری کوشش کریں گے تاکہ ساری عوام جاگ جائے اور اس کام کو سلیقے کے ساتھ اور ہوش مندی کے ساتھ اور حکمت کے ساتھ مکمل تک پہنچیں. لوور مڈل کلاس اور بلو پاورٹی لائن کے جو مسلمان ہیں, جو کمیونٹی کے لوگ ہیں یا دوسری کمیونٹی کے بھی لوگ ہیں, تو ان کے لیے ان تک یہ معلومات پہنچانا ذرا مشکل کام ہے, تو اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ ان لوگوں کا کس طرح سے کنٹریبیوشن ہو سکتا ہے اس چیز میں؟ لیکن آپ اگر دیکھیں اس سے پہلے مختلف اس طرح کے باتیں ہمارے سامنے آئے تو ماشاءاللہ ہمارے حضرات علماء اور مساجد کی کمیٹیاں اور محلے کے نوجوانوں نے مل کر جب کام کیا تو ایک ایک غریب کے گھر تک بھی بات پہنچ گئی, تو وہ بھی حصہ لیے. تو آنے والے دنوں میں اسی طرح اس مہم کو لوگوں تک پہنچا کر مکمل طور پر اویئر کریں گے اور ان کو بہم معلومات پہنچائیں گے, تو امید ہے کہ یہ کام بھی پورے سلیقے کے ساتھ نتیجے تک پہنچے گا. ماشاءاللہ آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں, یہ اس سے متعلق تو نہیں ہے, ابھی امید پورٹل کا سلسلہ ہمارے سامنے آیا, تو جب کام شروع ہوا تو ذرا تاخیر سے شروع ہوا, چونکہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی طرف سے اس کو روکا گیا تھا کہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے, جب تک ہمیں کچھ بات سمجھ میں نہ آئے اس وقت تک آپ ٹھہرے رہیں. تو الحمدللہ یہاں کرناٹک کے وزیر بھی اور اسی طرح یہاں کا پورا عملہ رکا رہا, اور جب یہ بات وہاں سے آئی کہ سپریم کورٹ میں فیصلہ ہوا ہے, اب آپ اس میں حصہ لیں اور اس کام کو آگے بڑھائیں. میں آپ کو بہت تعجب کے بعد بھی یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ماشاءاللہ ہمارا جو کرناٹک ہے یہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی سرزمین ہے, اور ماشاءاللہ یہاں کے لوگ جب کام کرنے پہ اتر آتے ہیں تو نتیجہ یہ دیتے ہیں کہ دیکھیے کہ ہم جب کسی کام کو لے لیں تو 100% کرنے پر ہم ماشاءاللہ اللہ ہم کو قادر بنا دیا ہے اور ہم اس پر کام کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے آپ کو شاید پتہ ہوگا 50,800 اس وقت یہاں جائیداد ہیں وقف بورڈ کے اندر, جو گزٹ آتا ہے اس کے اندر وہ جائیداد جو ابھی ڈسپیوٹ میں ہے وہ جائیداد کو انہوں نے داخل نہیں کیا ہے, جو بالکل پکی ہیں ان جائیداد کو داخل کیا ہے. اب ڈسپیوٹ کے معاملات کورٹ میں حل ہونے کے بعد وہ امید پورٹل پر چڑھیں گے. بعض احباب کو یہاں ذرا غلط فہمی بھی ہو جاتی ہے کہ نہیں یہ کہاں سے ہیں, بہت ساری چیزیں اس وقت ابھی بھی مسائل میں گھری ہوئی ہیں, وہ ان کو کیسا چڑھا دیا. ان کو چڑھانے کا مسئلہ ہی یہاں نہیں ہے. جو ڈسپیوٹ نہیں ہے, جن کے اندر کورٹوں کے اندر مسئلہ نہیں ہے, ان کو داخل کرنے کی بات تھی. تو ماشاءاللہ کرناٹک کے وزیر اوقاف بھی اور اسی طرح یہاں کے چیئرمین صاحب بھی اور سی او اور پورا عملہ مکمل دن و رات کام کر کے 100% کام کر کے دکھایا کہ دیکھیے اس کو بھی ہم نے لیا اور کچھ مہینوں میں اس کو نتیجے تک پہنچا دیا. اسی طرح SIR کا بھی اگر معاملہ آئے تو انشاءاللہ ہم سب مل کے کام کریں گے اور اس کو بھی نتیجے تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ صاحب سالار ڈیجیٹل سے بات کرنے کے لیے اور تفصیل فراہم کرنے کے لیے. ناظرین, یہ تھے ہمارے مہمان مقصود عمران صاحب. امید ہے آپ کو یہ گفتگو پسند آئی ہوگی. میں چاہتی ہوں کہ ہمارے سبھی کمیونٹی والے اور دیگر حضرات بھی اس پر کام کریں اور ان دستاویزات کو مکمل بنانے کی کوشش کریں تاکہ کل کا دن جب الیکٹورل رول سامنے آتا ہے تو اس میں آپ کا نام حذف نہ پایا جائے. شکریہ.